नाजरीन आदाब, प्रोग्राम बात से बात निकली का एक और ताज़ा शुमारा लिए हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, ज़रा देर से ही लेकिन कश्मीरी में लाइट म्यूज़िक की इब्तिदा क्या हुई, इसने मकबूलियत हासिल की और हमें इसमें भी मायानाज फनकार नसीब हुए। पद्मश्री राज बेगम, गुलाम हसन सोफी साहब, गुलाम नबी शेख साहब, विजय कुमार मल्ला, ऐसे बहुत सारे फनकार हैं जिनको कश्मीर के लाइट म्यूजिक या गजल गायकी के लिए याद किया जा सकता है। ये सिलसिला जारी है और आज हमारे साथ जो मेहमान हैं वो है मीर एजाज साहिर साहब, जो गुज़िश्ता 2 दिहाइयों से कश्मीरी संगीत की एक मुनफरिद आवाज है। एजाज साहिर साहब, आपका खैर मकदम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शुक्रिया आपका, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया और दूसरा मैं दूरदर्शन का भी बेहद शुक्रगुजार हूँ जो वक्तन फ़वक्तन मुझे इनवाइट करते रहते हैं प्रोग्राम्स में। ये हमारी खुशनसीबी है कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। मीर एजाज साहब, आपसे ये जानना चाहेंगे कि एजाज साहिर एक गज़ल गायक, लड़कपन का ज़माना था जब आपने शुरुआत की जी, वो यादें हमारे साथ शेयर करें। जी, मुझे याद है मेरे बचपन में हमारी फूफी हमारे घर के बिल्कुल साथ में ही रहती थी, तो वहाँ पे उनके यहाँ उनके किराएदार थे। जी जी। तो वहाँ पे उनके एक प्रोजेक्टर चला करता था, वो रोज चलाते थे उसको, उस पे फिल्में वगैरह चलाते थे। जी जी। तो उस वजह से मैं रोज जाता था वहाँ पे, जो फिल्में दिखाते थे। तो एक दो फिल्में जो थी वो शायद उनको भी पसंद थी, जो प्रोजेक्टर वाले थे उनको भी पसंद थी, वो चलाते थे। मिर्जा गालिब जो मूवी थी, पुरानी मूवी, तो वो बहुत ही अट्रैक्टिव थी तब। मुझे भी लगता था कि मैं रोज देखता था, रोज देखता था उसको। एक ये शौक बढ़ता गया। मुझे लगा कि शायद मुझे यही करना चाहिए जो ये लोग कर रहे हैं, मुझे भी यही करना चाहिए। तो दूसरा ये था कि साइड बाय साइड स्कूल भी था, तो वहाँ पे मुझे प्रेयर के लिए बोला जाता था, प्रेयर करो वगैरह हो। ये तो सबसे पहली रिकॉर्डिंग जो है मैंने इसी स्टूडियो में की है। अच्छा जी। तो तब मैं 6th-7th स्टैंडर्ड में था। हाँ। तो एक मनकबत पढ़ी थी मैंने इसी स्टूडियो में। तो पूरा जो ऑर्केस्ट्रा वगैरह मुझे दिया गया था तब, मुझे बच्चों के प्रोग्राम से अलग निकाल के तो एक सेगमेंट जो है वो यहाँ पे रिकॉर्ड हुआ था। तो ये आपकी वो एज थी जब से आपने वो स्टार्ट किया, जब आपके अंदर इंटरेस्ट आ गया कि ये चीज करना है। जी। और तो ये मैं यहाँ पे एजाज साहब पूछना चाहूंगी कि घर का माहौल कैसा था? क्या आप इस फन से घर से कोई जुड़ा था जिसकी वजह से आपका इंटरेस्ट बढ़ गया? नहीं, घर का माहौल तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं था। अच्छा जी। जो मेरे वालिद साहब थे वो सूफी बुजुर्ग थे। अच्छा जी। पूरा जो पूरा मजहबी थे, वो पूरा स्ट्रिक्ट थे इस चीज को लेकर। कोई टेलीविजन नहीं था हमारे घर में, रेडियो नहीं बजना चाहिए था। अच्छा जी। इन चीजों पे पूरी पाबंदी थी। तो मेरे बड़े भाई साहब ने चोरी छुपे टेप रिकॉर्डर लाया था और साथ में मोहम्मद रफ़ी साहब के कुछ उन दिनों कैसेट हुआ करते थे। और एक निकाह मूवी की जो एक कैसेट थी वो लाई थी। तो मेरे भाई साहब घर से निकल जाते थे, तो मैं बस उसको चलाया करता था, बार बार रिपीट करके। वही 4-5 कैसेट थे, वो मैं रिपीटेडली सुनता था। तो दूसरा ये था कि मेरे जो कजिन हैं वो इस फील्ड के साथ वाबिस्ता थे। अच्छा जी। वो एज एंकर काम करते थे, मीर गजनफर अली, वो यहाँ पे काम करते थे दूरदर्शन में। और उनके एक कजिन थे डॉक्टर साहब, उनको गायकी का शौक था। अच्छा जी। वो मुंबई में थे। आपके सेकंड कजिन? हाँ, आपके सेकंड कजिन इस चीज के साथ थे? अच्छा जी। वो मुंबई में थे पहले। अच्छा वो वहाँ पे जो जिंगल्स वगैरह थे वो करते थे वहाँ पे। फिर वो साउथ अफ्रीका चले गए। तो मुझे याद है मुझे लेके गए थे ये उनके घर। तो
وہاں پہ پہلی بار میں نے جو ہے ہارمونیم دیکھا تھا. اچھا. تو تب میرا انٹرسٹ اور بھی بڑھتا گیا. تو دوسرا یہ تھا کہ اس کے بعد میں نے کیا کہتے ہیں اس کو, آپ نے ہارمونیم پہلی بار نہیں دیکھا تھا اور بجانا شروع کیا. دیکھنے کے بعد پھر ایک دن شاکساد صاحب, اچھا جی, وہ ہمارے محلے میں کسی کی شادی تھی تو وہاں پہ آئے تھے. اچھا. تو میں پوری رات ان کے مطلب بالکل ہارمونیم کے سامنے بیٹھا, چپک کے بیٹھ گیا. پوری مطلب میں نے پلک بھی نہیں جب کی ہوگی, پورا ان کو دیکھتے رہے, مطلب پوری کنسنٹریشن کے ساتھ ان کو دیکھتا رہا اور سنتا رہا. پھر وقت گزرتا گیا تو ان دنوں میں نے میٹرک کا ایگزام دیا تھا, تو ریزلٹس کا انتظار تھا مجھے. تو میری مطلب محی الدین صاحب مجھے ملے جی, تو کہا دوردرشن آ جاؤ. میں کیا کروں گا سر وہاں پہ, ایسے سیریل کر رہا ہوں تو اس میں آپ پارٹیسپیٹ کرو. اچھا جی, تو آپ کو ایکٹنگ کا رول مل گیا. ایکٹنگ کا یہ بول رہے تھے, تو میں نے کہا پتہ نہیں کیا بول رہے ہیں یہ, کیونکہ مجھے پروڈیوسر, کیونکہ اب فلموں میں دیکھا تھا پروڈیوسر کی وہ بڑی گاڑی میں ہوگا وہ ایسا کچھ. تو انہوں نے وہ لے کر آ گئے مجھے. پھر مطلب 4-5 بار جب انہوں نے مجھے انسسٹ کیا تو پھر میں آ گیا ان کے ساتھ. تو یہاں پہ دوردرشن کو لگا شاید ان کا بھائی ہے, اسی نظر سے دیکھتے تھے یہ شاید محی الدین صاحب کے بھائی ہیں. تو خیر میں نے رول کیا اس میں, اسی اسٹوڈیو میں سیٹ لگا تھا. تو ایک ٹیک میں ریکارڈنگ ہوتی تھی. تو خیر ایک چلتا گیا, وہ سیریل میں نے کیا. خیر میں کمفرٹ نہیں تھا ایکٹنگ میں. اچھا جی, بالکل بھی, کیونکہ آپ کا انٹرسٹ آلریڈی کسی اور چیز میں گیا تھا. پھر سیکنڈ یہ ہوا کہ ایک سیریل دوسرا بنا جستجو. اچھا, تو مجھے اسسٹنس کے لیے کہا گیا. تو پھر تیسرا سیریل انہوں نے کیا ایک کروٹ. اس میں مجھے گانے کا موقع مجھے اس میں ملا. اچھا, ایک تو میں نے اس میں ایسے مطلب ایز اسسٹنٹ مطلب کام کیا, ایز اسسٹنٹ کام کیا. تو مجھے سجاد صاحب سے ملاقات ہوئی, مرحوم سجاد حسین گیلانی صاحب سے جی. تو انہوں نے مجھے اسکرپٹ دی, ٹائٹل ایک یہ دیا, اور مجھے دوسری وہ نعت ایک میرے حوالے کی. تو کہا اس کو بناؤ. اچھا جی. خیر وہ یہ ٹائٹل تو بنا لیا میں نے, نعت مجھ سے نہیں بنی. اچھا. خیر وقت گزرتا گیا, یہ مجھے ریاض گیلانی صاحب ملے. انہوں نے مجھ سے کہا کہ ایسے نعت, میں ایک نعت سیریز کر رہا ہوں, وہ آپ کرو. میں نے کہا میں نے تو ابھی تک اس پہ کام نہیں کیا ہے. کہا نہیں, آپ کو میں ایکسپرٹ بھی دوں گا, آپ کرو. خیر وہ مجھے لے کے گیا اپنے والد صاحب کے ساتھ, مرحوم فرد گیلانی صاحب کے پاس. تو انہوں نے مجھے باضابطہ ایک ٹریننگ دی, کیسے نعت پڑھنا ہے, کیسے اس کو اگر کوئی بھی نعت ہو مطلب کیسے اس کو مطلب اس کو سنجیدگی کے ساتھ, باریکی کے ساتھ پڑھنا ہے. تو پھر میں نے یہاں پہ جو زمزم نعت پروگرام تھا وہ میں نے ایز کمپوزر کنٹینیوسلی کیا. جتنے بھی سنگر ہیں ہمارے, مطلب مجھے لگتا ہے سبوں نے میرے جو ہے کمپوزیشنز ہیں وہ گائی ہیں, اس میں پڑھی ہیں اس میں. تو کوئی ایسا نعت شریف ہے جس کی 2 لائنز آپ ہمارے ساتھ یہاں پر شیئر کرنا چاہیں گے؟ جی ضرور. سیلانا آئی بردے یا شفیع المذنبی, سیلانا آئی بردے یا شفیع المذنبی, گنج احسان اسم چربے یا شفیع المذنبی. گڈی کس سیٹنگ چل رہی ہے؟ ماما نو شیئرنگ. کوئی اسپیشل؟ ہاں
बैंक अकाउंट डिटेल्स केवाईसी के लिए 10 मिनट दीजिए। कौन था? बैंक केवाईसी अपडेट के लिए अकाउंट नंबर, पिन और ओटीपी मांगा है। और आप मान गए? जब हम अपनी पर्सनल बातें हर किसी के साथ शेयर नहीं करते तो अपने बैंक अकाउंट की डिटेल्स क्यों शेयर करेंगे? स्मार्ट गर्ल। याद रहे मामा, डिजिटल लेन देन के लिए किसी को भी अपने बैंक अकाउंट की डिटेल्स ना दें। ओटीपी और पिन नंबर तो कभी नहीं। हमेशा भरोसेमंद नेटवर्क का ही इस्तेमाल करें। याद है ना, नो शेयरिंग। मामा, आरबीआई कहता है डिजिटल चुनो सुरक्षा के साथ। लाना आई बरदे या शफी मुज़नबी, क्या छुड़े दर्दश्त में शे तज़यन वाए सके, क्या छुड़े दर्दश्त में शे तज़यन वाए सके, ये सेहु मुशफिक पैगंबर या शफी मुज़नबी, सैलाना आए बरदे या शफी मुज़नबी। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो यहाँ पर इजाज़ साहब आपसे पूछना चाहूँगी कि हम वापस उस बात पर आते हैं जहाँ पर आपने कहा कि आपके घर पे ऐसा माहौल नहीं था कि आपको अलाउड किया जाता इस फील्ड में आने के लिए, कि आपके वालिद साहब बहुत स्ट्रिक्ट थे। तो आपने कहा कि आपने सीरियल्स में काम किया, तो ऑब्वियस सी बात है कि आप टीवी पे आए होते। जी। तो जब उन्होंने आपको टीवी पे देखा तो रिएक्शन क्या था? क्या चोरी छुपे आपने वो काम किया था? चोरी छुपे काम किया था। रिएक्शन तो बहुत डरावना ही था। तो खैर मेरी सिस्टर थी, उनकी 2012 में डेथ हो गई। अल्लाह मग़फ़िरत करे। तो वो मुझे बहुत सपोर्ट करती थी इस चीज़ को लेके, म्यूज़िक वगैरह को लेके, क्योंकि उसको उनका जो टेस्ट था वो बहुत लिटरेरी जो थे वो बहुत हाई था। जब भी मैं कुछ भी जैसे गज़ल वगैरह, क्योंकि पहले मुझे कश्मीरी पढ़ना नहीं आता था बिल्कुल भी, तो वो मुझे गाइड करती थी। वो बिल्कुल कश्मीरी बिल्कुल पूरा लिटरेचर पे उसकी पूरी नज़र थी। तो उसी की वजह से उसकी फ्रेंड थी, वो शेख साहब की ये थी, ये ना क्या बोलते हैं क्लास में उसकी बीवी की जो है बहन थी। अच्छा ठीक। तो वो मुझे लेके गए थे शेख साहब के पास। तो मरहूम शेख साहब ने फिर मुझे सिखाया भी, और उसी के दौर में मैंने ऑडिशन भी किया रेडियो में। वो पैक्स थे रेडियो में, वहाँ पे ऑडिशन हुआ। फिर शेख साहब जो भी रिकॉर्डिंग करते थे वो मुझे एज कीबोर्ड प्लेयर उसमें बुलाते थे रिकॉर्डिंग में। जी। तो रिकॉर्डिंग में सभी सीनियर्स होते थे, बड़े बड़े म्यूजिशियंस, मतलब बहुत सारे उसमें, मतलब ये अल्लाह को प्यारे हो गए। मगर मैंने उनसे भी सीखा, और जो रिकॉर्डिंग का सेशन जब होता था तो मैं कभी सीरियस नहीं होता था रिकॉर्डिंग के, ड्यूरिंग रिकॉर्डिंग। तो कुछ न कोई गड़बड़ में कर ही देता था। तो शेख साहब को बहुत बुरा लगता था। वो आते थे, डांटते थे, फिर चले जाते थे। मैं फिर भी कुछ न कुछ आ जाता था मेरे मन में, नहीं कुछ न कुछ करना चाहिए। तो खैर बहुत कुछ सीखा मैंने उन म्यूजिशियन से जो रेडियो में थे। तो उस बीच में अशरफ साहब थे वहाँ पे, मरहूम मोहम्मद अशरफ साहब, वो कंपोजर थे रेडियो में जी। मैं जो भी कंपोजिशन बनाता था वो अप्रिशिएट करते थे, बहुत एनकरेज करते थे मुझे, नहीं बहुत अच्छा बनाया है। उन्हीं की वजह से अगर मैं आज कंपोजर हूँ तो वो मतलब क्रेडिट जाता है मोहम्मद अशरफ साहब को, क्योंकि जब भी मैं कुछ बनाता था मैं उनके घर जाता था जी। सर महज बनो, वो कुदरत नहीं बहुत अच्छा बनाया, बहुत अच्छा बनाया। तो
तब से लेके, और कुछ में बोलते थे भी थे ये जो कंपोज किया है ये उस सिंगर को गाना चाहिए, ये उस सिंगर जैसे नाम लेकर बोलते थे। फिर यहाँ पे स्टूडियोज नहीं थे, हम रिकॉर्डिंग्स के लिए दिल्ली जाते थे। वहाँ पर जैसे हम इकट्ठे जाते थे सारे सिंगर्स, वहाँ पे रिकॉर्डिंग करते थे। जैसे वहीद साहब हैं, अमनीत साहब हैं और मरहूम रशीद फराज साहब थे, वो तो बोले बहुत सारे सेशंस वहाँ पर भी हमने रिकॉर्ड किए। तो इजाज साहब, यहाँ पर कंपोजिशन की बात उठी, तो कंपोजिशन करने के लिए, किसी भी गाने को कंपोज करने के लिए क्या क्या चीजें देखनी पड़ती है, क्या क्या होता है उसमें कि आप वो चीजें देखते हैं और वो कंपोजिशन बनती है? सबसे पहले स्क्रिप्ट का होना, लिरिक्स जो लिरिक्स सेलेक्ट करते हैं। सेकंड ये होता है कि मूड देखते हैं, मूड कैसा है, मतलब किस मतलब इस पे ट्रैक को लेना है, मतलब किन ये शुरू में इसको फिरौना है, तब जाके एक कंपोजिशन बनती है। मूड, गजल वगैरह ना, एक राग जो है किस राग में किस। तो इजाज साहब, जब कंपोजिशन होती है, जब आप कंपोज करते हैं तो उसके लिए एक सिंगर को चूज किया जाता है, तो कितना बड़ा रोल होता है सिंगर को उस कंपोजिशन को कामयाब करने के लिए? सबसे पहले स्क्रिप्ट का, और सेकंड कंपोजर का, और तीसरा सिंगर का। ये जब सारी चीजें मिल जाती हैं तभी जाके एक अच्छी कंपोजिशन बनती है। जैसे मैंने मतलब मेरी जो भी कोई कंपोजिशन यहाँ पे दूरदर्शन में जितने भी गाने चलते हैं वो सारे हिट ही हैं। जैसे एक मैं नात का जिक्र करूंगा, अंजराए अगर न्याय, वो जरीफ साहब का कलाम है, वो मैंने बनाया था। तो उसकी 2 लाइन आप गा सकते हैं? वो इस तरह से था, थोड़ा सा मैं गाऊंगा। अंजराए अगर न्याय, अंजरा भी मोहम्मद। ये जो नात शरीफ है, इसका जो मैंने म्यूजिक बनाया था, तो मैंने ये गाया था वो। अब सिर्फ मैं लास्ट का जो कंक्लूजन पे था, तो इस बीच में आगे नसीमुल हक साहब स्टूडियो के अंदर एंटर हो गए। अच्छा जी। तो मैंने कहा कब तक रुके हो? कहा मुझे कल ही, मतलब 1-2 दिन में जाना है। मैंने कहा फिर चलो आ जाओ, गाओ ये। अच्छा। जैसे मैंने रसूल मीर की बात करते हैं, तो उसमें मेरे बहुत सारे गाने हैं, जैसे हब्बा खातून के हैं, जैसे कृष्ण जुराज, इन पे मैंने काम किया है। मेरे जैसे हब्बा खातून का एक है जो कंटिन्यूअसली टेलीविजन पे को, वो शाहज़ादी की आवाज में है जी। तो वो भी काफी, उसमें मिलियंस व्यूज हैं जो। तो इजाज साहब, प्रोफेशनली आपने कोई कोर्स इसके लिए किया कि आप इन्हीं सब लोगों से सीखते रहे और यहाँ तक पहुँच गए? एक तो इन लोगों से सीखा मैंने, और दूसरा ये था कि मैं दिल्ली गया था, थीम नाम से इंस्टीट्यूशन है वहाँ पे, तो वहाँ पे मैं खुला दूध फ्रेश, बस फ्रेश नहीं है बेस्ट, पूछो सवाल नया, पूछो अब सेफ है क्या? हाँ ये नहीं सोचा, अरे पैकेट दूध सेफ सबसे, खुले दूध को बंद कर अब से, चल रहा है खुला कब से, खुले में नहीं सेफ की गारंटी, पैकेट है टेस्टेड फॉर क्वालिटी, ये आया अमूल डेयरी से, बंद करती हूँ इसे अभी से। अमूल ताजा है 4Q क्वालिटी टेस्टेड, यानी पौष्टिक पशु आहार, क्वालिटी की जांच, अत्याधुनिक प्रोसेसिंग और बेस्ट क्वालिटी पैकेजिंग। पैकेट दूध सेफ सबसे, खुले दूध को बंद कर अब से, अमूल दूध पीता है इंडिया। 3 साल तक सीखता रहा एज ना कीबोर्ड, वहाँ पे जो पूरी ट्रेनिंग ली मैंने, जो पियानो वगैरह की। तो वो आपका वो था, प्रोफेशनली आपने उस चीज का कोर्स किया, लेकिन सिंगिंग वगैरह जो है आपने अपने बड़ों से ही सीखा है? बड़ों से जी। जी।
تو پروفیشنلی کیسے آپ پھر اس فیلڈ میں آئے؟ کب سے آپ نے وہ چیز سٹارٹ کی؟ کیونکہ وہ بہت ہی چھوٹی ایج سے آپ نے وہ سٹارٹ کیا جو آپ نے اپنی سٹوری بتائی. تو پروفیشنلی پھر کیسے اعجاز طاہر کو پہچانا گیا؟ میری جو مطلب میں کبھی الگ نہیں ہوا. اگر میری اگر کوئی پہچان ہے، کوئی شناخت ہے، وہ دوردرشن سے ہی ہے. جی. کیونکہ بچپن سے ہی میں نے جو سٹارٹ کیا ہے، پھر یوتھ پروگرامز میں نے شروع کیے. یوتھ پروگرامز میں تو پہلے جب میں آیا تھا، میں ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب کے پاس. جی. تو میں نے ان سے کہا کہ میرا ایک کورس ہے، یہ میں نے کورس بنایا ہے، تو آپ دیکھ لیجئے. کہا لاؤ ان کو. تو خیر میں ایک باری لایا ان کو یہاں پہ. کہا ٹھیک ہے. تو 5-6 بار انہوں نے مجھے اوائڈ ہی کیا. کیا پھر وہ مجبور ہو گئے، کہا نہیں اب لاؤ، کوئی بات نہیں ہے. پھر میں نے یہاں پہ کیونکہ 10-12 لڑکوں کو لانا، پھر وہ میوزک ارینج وغیرہ سب کچھ، تو خیر یہاں سے ہی شروعات ہوئی. میں مطلب یہ تھا کہ ایک تو یوتھ پروگرام اور اردو اور کشمیری دونوں میں ایک ایک گانا کرنا. پھر بچوں کے پروگرام میں 2 آئٹمز ہوتے تھے اس میں، ایک اردو والے میں اور دوسرا کشمیری والے میں. جی. اور ایک کوئز ہوا کرتا تھا. میں پورا ویک بھی میرا بیزی رہتا تھا دوردرشن کے ساتھ. اچھا. ہاں. تو اتنے مطلب پیسے بھی بہت سارے کمائے. پھر تو اعجاز صاحب یہ آپ سے جاننا چاہیں گے کہ اردو زبان میں کیسے آپ کا شوق بڑھا، کہ کیسے اردو زبان میں آپ نے غزل گانا شروع کیا؟ اردو یہ تھا کہ جیسے میں نے کہا، میں نے اپنے جو کزن کا ذکر کیا، وہ ان کو لٹریچر کے ساتھ بہت زیادہ شوق تھا. وہ اکثر یہ شعر و شاعری جو ہے، ان بھائیوں میں جو میرے کزنز تھے، وہ اکثر شعر و شاعری میں ہی شام جب جیسے شام ہوتی تھی، کیونکہ ان دنوں زیادہ یہ نہیں تھا نا کہ سوشل میڈیا یہ سب چیزیں نہیں تھی. تو اکثر مطلب اکٹھے بیٹھا کرتے تھے. تو اس وجہ سے مجھے شوق ہوا اس چیز کی اور جس پہ میں نے پھر اس پہ لٹریچر پہ کام کیا ہے. میں نے سخنور ایک سیریز تھی، وہ میں نے دوردرشن کے لیے کی 2007 میں، سخنور نام سے. اور بھی ایک پروگرام کیا تھا یہ اسی پہ نا، لٹریچر پہ. جی. تو کوئی ایسی اردو غزل جو آپ کے دل کے بہت قریب ہو، اس کی 2 لائن ذرا آپ ہمارے ساتھ گنگنائیے. جی ضرور. سنتے ہیں مل جاتی ہے ہر چیز دعا سے، سنتے ہیں مل جاتی ہے ہر چیز دعا سے، ایک روز تمہیں مانگ کے دیکھیں گے خدا سے، ایک روز تمہیں مانگ کے دیکھیں گے خدا سے، سنتے ہیں دنیا بھی ملی ہے، غم دنیا بھی ملا ہے، دنیا بھی ملی ہے، غم دنیا بھی ملا ہے، وہ کیوں نہیں ملتا جسے مانگا تھا خدا سے، سنتے ہیں مل جاتی ہے
ہر چیز دعا سے ایک روز تمہیں مانگ کے دیکھیں گے خدا سے سنتے ہیں. جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ, شکریہ. کتنی پیاری آواز ہے ماشاء اللہ. اجاز صاحب, چاہے کشمیری سنگیت کی بات کرے, چاہے اردو غزلوں کی بات کرے, چاہے نعت خوانی کی بات کرے, تو ان سبھی میں ریاض کتنا زیادہ ضروری ہے؟ ریاض بہت زیادہ ضروری ہے سنگر کے لیے, میوزیشین کے لیے, کیونکہ یہ ریاض کے بغیر تو ہونے والا نہیں کچھ ہے. نہیں ہے. جی بہت زیادہ ریاض, جتنا ریاض ہوگا کہ اتنی ہی انسان میں یہ آ جاتی ہے, ایک روحانیت آ جاتی ہے. ایکٹنگ تو خیر مجھے لگتا تھا جی جو کیونکہ نقلی جیسا لگتا تھا, کیونکہ یہ بالکل مطلب دل سے جو ہے, مطلب فیلنگز کا, یہ بالکل فیلنگز کا کھیل ہے. یہاں پر ایک اور سوال میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ آپ نے ہارمونیم کی بات کی کہ کیسے آپ رات بھر اس ہارمونیم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, تو اعجاز طاہر صاحب نے پہلی بار اپنا ہارمونیم کب خریدا؟ میں نے قریب 97-98 میں اپنا جو ہے ہارمونیم, جب پیسے جمع ہو گئے کیونکہ گھر میں بول نہیں سکتے تھے کسی کو ہارمونیم کے لیے. انفیکٹ یہ بھی ایسا بھی نہیں تھا کہ جیسے عید وغیرہ ہوتی تھی کہ کپڑوں کے لیے بولیں کہ ایسا نہیں تھا کہ نہیں بول سکتے تھے. جو کرنا تھا خود کرنا تھا. جی بالکل. چلیے ماشاءاللہ, ہم چاہیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ترقی دے. یہاں پر آخر پر آپ سے جاننا چاہیں گے کہ ہمارے پورے یوتھ کے لیے آپ کی میسج کیا ہوگی؟ میسج یہی ہے کہ محنت کریں, کوئی رائے گان ہونے والا کچھ نہیں ہے. جتنا ہو سکے ریاض کریں, پریکٹس کریں. اگر اس فیلڈ میں آنا ہے تو کچھ مطلب ضائع نہیں ہونے والا ہے. مطلب آپ کی کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے, محنت کرنی ہے. میں ایسا کہوں گا کہ جب میں پروڈکشن میں تھا, میں نے اس چیز کا ذکر کیا کہ میں نے سیریلز وغیرہ جیسے کیے, تو یہ سیریلز کیے, یہ جو ڈاکومنٹری فلمز کی, وہ اس وجہ سے کی کہ جب میں کسی کے ساتھ جڑا رہا تو تب مجھے لگا میں کچھ شاید میرے لیے یہ سوٹیبل نہیں ہے یہ کام. مگر یہ وہ مجھے تب لگا جب میرے پاس کوئی پروجیکٹ آیا, تب مجھے لگا نہیں وہ وقت میرا ضائع نہیں ہوگا. تو بالکل یہی ہم کہیں گے کہ جو بھی یوتھ ہے انہیں اگر کوئی بھی ان کا ڈریم ہے, کوئی سپنا ہے, اس سے جڑے رہنا ہے, اس کے لیے محنت کرنی ہے. محنت کرنی ہے, اور کوئی بھی کام جو وہ کریں وہ ضائع ہونے والا نہیں ہے. جی بالکل. جو بھی ایکسپیرینس وہ حاصل کریں گے وہ ان کی لائف میں کام آئے گی. اعجاز صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے اسٹوڈیوز تشریف لائے. وقت کی کمی کی وجہ سے زیادہ اور باتیں نہیں کر سکتے ہیں, کیونکہ بہت ساری باتیں ہیں ابھی بھی ذہن میں جو آپ کے ساتھ کرنا چاہیں گے, لیکن آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے یہ ٹائم نکالا, تو اس کے لیے بہت بہت شکریہ. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. جی ناظرین, یہ تھا آج کا پروگرام بات سے بات نکلی. اگلے شمارے میں ایک نئے مہمان کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے آپ کا اور ہمارا اللہ نے کے بعد.